अपोजिशन नाकाम है, मुस्तकबिल में भी नाकाम रहेगी। जिस तरह पैसा चलाया पूरी कौम ने देखा। सादिक संजरानी चेयरमैन सेनेट के लिए हमारे मजबूत उम्मीदवार हैं, वही कामयाब होंगे। वजीर आज़म इमरान खान कहते हैं मुस्तकबिल में साफ शफाफ इलेक्शन चाहते हैं, इंतखाबी इस्लाहात लाकर करप्शन के दरवाजे बंद करूंगा। मुस्तकबिल में पैसे का इस्तेमाल रोकने के लिए कानून साजी पर काम जारी है। कोशिश है आइंदा सेनेट इलेक्शन ओपन वोटिंग के जरिए हों। हुकूमती तर्जुमानों के इजलास में वजीर आज़म ने कहा कौम की अखलाकियात तबाह कर दी गई। पैसा लगाकर इक़्तिदार में आते हैं, फिर अवाम को दोनों हाथों से लूट कर पैसा वापस निकलवाते हैं। करप्शन करके नेल्सन मंडेला की तरह तकरीर झाड़ते हैं। इजलास में मरियम के टिकट चलने के बयान पर कानूनी कार्रवाई का जायजा। एजेंसियों से मुतालिक मरियम नवाज के बयान की सख्त मजम्मत। पीडीएम ने यूसुफ रजा गिलानी को चेयरमैन सेनेट के लिए उम्मीदवार नामजद कर दिया। नवाज शरीफ ने गिलानी के नाम की तजवीज़ पेश की। नून लीग और एएनपी का यूसुफ रजा गिलानी की हिमायत का ऐलान। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं जमहूरी कुव्वतों को गिलानी की जीत से उम्मीद मिली। कामयाबी के 100 बाप और नाकामी यतीम होती है। ज़िमनी इलेक्शन का बॉयकॉट करते तो आज कहां खड़े होते। मरियम नवाज ने कहा आज की सियासत में अपोजिशन नहीं, हुकूमत ने अपने अरकान को डराया, धमकाया और अगवा किया। पीटीआई के मेंबरान को जबरदस्ती गोलड़ा सेफ हाउस में रखा गया। यूसुफ रजा गिलानी की कामयाबी का नोटिफिकेशन जारी न करने की दरख्वास्त फौरी सुनी जाए। पीटीआई ने इलेक्शन कमीशन में दरख्वास्त दायर कर दी। मलिका बुखारी और फरूख हबीब की इलेक्शन कमीशन से फौरी समाअत की इस्तदा। मौक़िफ़ अपनाया कि करप्ट प्रैक्टिस के जरिए जीतने वाला सेनेट चेयरमैन बनना चाहता है। मामला इंतहाई हसास है, इसके दूररस नताइज होंगे। उम्मीद है इलेक्शन कमीशन NA 75 डेस्का की तरह इस पर भी फौरी समाअत करेगा। घंटा इमरान खान ने पार्लियामेंट में बजाया, अब ये घंटियां बजाते रहे, उसको कोई नहीं सुनेगा। वजीर आज़म इमरान खान की वजह से अपोजिशन की घंटियां कोई नहीं सुनेगा। फिरदौस आशिक आवान कहती हैं वजीर आज़म और वजीर आला पंजाब के खिलाफ हर साजिश नाकाम होगी। इमरान खान ने असेंबली से एतमाद का वोट लेकर मैच जीत लिया। वुमेन्स डे जाली राजकुमारी की कनीज़ों के नाम करती हूँ, मुझे कनीज़ों से हमदर्दी है, आप भी अपनी आज़ादी के लिए खड़ी हों। फवाद चौधरी कहते हैं 178 अरकान के वजीर आज़म पर एतमाद के बाद अपोजिशन की सियासत ठप हो गई। रही सही कसर सेनेट चेयरमैन के इंतखाब में पूरी हो जाएगी। यूसुफ रजा गिलानी साहब जब प्राइम मिनिस्टर थे एक बहुत बड़ा फ्रॉड किया था। हमें 2009-2010 में इन्होंने LPG का कोटा दिलवाया। इसमें हमने इन्वेस्टमेंट की इनके कहने पे 63 करोड़ रुपए के। ये चेक्स मेरे पास मौजूद हैं। एक एक चेक बाउंस हो जाता है। यूसुफ रजा गिलानी के खिलाफ निजी कंपनी के मालिक और वर्कर्स का इलेक्शन कमीशन के बाहर एहतजाज। 63 करोड़ रुपए की अदम अदायगी का इल्ज़ाम। मुजाहिरीन का चीफ इलेक्शन कमिश्नर से यूसुफ रजा गिलानी को डिफॉल्टर करार देकर नाअहल करार देने का मुतालबा। शहरी समीर हुसैन का कहना है यूसुफ रजा गिलानी ने LPG मुआहदे में फ्रॉड किया। यूसुफ रजा गिलानी के खिलाफ नैब ऑफ सुप्रीम कोर्ट से भी रुजू करूंगा। पंजाब का सियासी माहौल गर्म। वजीर आला उस्मान बुज़दार भी सरगर्म। वजीर आला के मुल्तान तौसा DG खान के तूफानी दौरे। तौसा में सफाई के नाक़िस इंतजामात पर सख्त बरहमी का इजहार। अफसरान अब काम करेंगे या घर जाएंगे, इंतजामिया को वार्निंग। डेरा गाजी खान के टीचिंग हस्पताल में मरीजों और तीमारदारों से सहूलियात और अद्वियात की मालूमात। मुल्तान में इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी का अचानक दौरा, तिब्बी सहूलतों का जायजा लिया। नाक़िस कारकर्दगी पर CPO मुल्तान और DC मुल्तान समेत 7 अफसरान मुअत्तल। सिंध असम्बली के इजलास में शोर शराबा और हंगामा आराई। इजलास शुरू हुआ तो PTI ने बागी अरकान की नशिस्तों पर लोटों के बैनर चिपका दिए। स्पीकर के शहरियार शर और असलम अब्रो को हुकूमती बेंचेस पर बिठाने पर अपोजिशन अरकान ने शोर शराबा किया। स्पीकर डाइस का घेराव किया। हुकूमती और अपोजिशन अरकान का एक दूसरे पर हॉर्स ट्रेडिंग और वोट चोरी का इल्ज़ाम। खुर्रम शेर जमान का बागी अरकान को डीसीट करने का मुतालबा।
وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ، ملک کی تعمیر و ترقی میں خواتین مردوں کے شانہ بشانہ۔ کورونا کے خلاف جنگ ہو یا ملکی دفاع، خواتین کا بھرپور کردار۔ عالمی یوم خواتین پر ملک کے کئی شہروں میں ریلیاں اور تقاریب۔ اسلام آباد کے ڈی چوک میں مارچ، شرکاء کا خواتین سے امتیازی سلوک ختم کرنے کا مطالبہ۔ کراچی کے فریئر ہال پر خواتین کے آزادی مارچ کی تقریب، کلاسیکل رقاص شیما کرمانی کی پرفارمنس۔ اسلامی دنیا کی پہلی خاتون سرجن جنرل لیفٹیننٹ جنرل نگار جوہر زندہ مثال، فلائنگ آفیسر مریم مختار شہید کو تمغہ بصالت سے نوازا گیا۔ آرمی چیف کا خواتین کو خراج تحسین، کہا خواتین قابل عزت و تکریم ہیں۔ خواتین نے یونیفارم میں بھی صلاحیتیں منوائیں، قوم کے وقار میں اضافے کے لیے خدمات انجام دی۔ شہید بے نظیر بھٹو، عرفہ کریم، ملالہ یوسفزئی، نسیم حمید، بلقیس ایدھی، پروین رحمان پاکستان کی وہ بیٹیاں ہیں جنہوں نے ملک کے لیے شاندار خدمات انجام دیں۔ F8 فٹ بال گراؤنڈ پر کوئی عدالت قائم نہیں، شہری کے کمرشل پلاٹ پر غیر قانونی تعمیرات کر کے عدالتیں قائم کی گئیں۔ رجسٹرار اسلام آباد ہائی کورٹ نے رپورٹ سپریم کورٹ کو ارسال کر دی۔ چیئرمین CDA کو بھی خط، شہریوں کی ملکیتی زمین پر عدالتوں کی تعمیر کیسے ہوئی، 7 دنوں میں رپورٹ طلب۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے ڈپٹی کمشنر فیصل آباد کو کل اسمبلی بلانے کی رولنگ دے دی، کہا DC ریسکیو 1112 کے دوسرے اسٹیشن کے لیے جگہ نہیں دے رہا، مجھ سمیت کسی کی نہیں سن رہا، جھوٹ بولتا ہے کہ میٹنگ میں ہوں مگر ہوتا گھر پر ہے۔ وزیر آباد سے کامیاب لیگی رکن طلعت چیمہ نے پنجاب اسمبلی کی رکنیت کا حلف اٹھا لیا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے امریکی نمائندہ خصوصی برائے افغانستان زلمے خلیل زاد کی ملاقات۔ افغانستان میں امریکی مشن سربراہ جنرل آسٹن اسکاٹ ملر بھی موجود تھے۔ افغان مفاہمتی عمل، باہمی دلچسپی اور علاقائی سیکیورٹی امور پر گفتگو۔ ISPR کا کہنا ہے امریکی وفد نے خطے میں فروغ امن کے لیے پاکستان کے کردار کی تعریف کی۔ اسلام آباد، راولپنڈی، پشاور اور کراچی میں دہشت گردی کا خطرہ۔ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید کہتے ہیں TTP افغانستان سے حملوں کے لیے دوبارہ منظم ہو رہی ہے۔ کل بھی دہشت گردی کے واقعات رونما ہوئے جن میں 2 افسر شہید ہوئے۔ وزیر داخلہ کی پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر سیاسی رہنماؤں سے بدتمیزی کی مذمت۔ شہید انسپیکٹر میاں عمران عباس کی نماز جنازہ راولپنڈی میں ادا۔ اسلام آباد کے سیکٹر G13 میں پولیس پر فائرنگ کے واقعے کا مقدمہ درج۔ حملے میں 1 پولیس اہلکار شہید، 2 زخمی ہوئے۔ اسد عمر کہتے ہیں ملزمان کو جلد گرفتار کر لیا جائے گا۔ پشاور میں فائرنگ سے طالب علم جان بحق، رائڈر پولیس کے 2 اہلکاروں نے چلتی گاڑی پر فائرنگ کی، شہری کا الزام، دونوں اہلکار گرفتار، مقدمات درج۔ میڈیکل ٹیسٹ نہ ڈرائیونگ کا امتحان، رشوت خور اہلکار نے قانون کی دھجیاں اڑا دیں۔ ڈرائیونگ لائسنس کورنگی برانچ کا ملازم اسلم میرانی 2,500 سے 3,000 روپے میں بیٹھے بٹھائے لائسنس بنوا دیتا ہے۔ شہری نے ملزم کی رشوت خوری کی ویڈیو بنا لی۔ سندھ حکومت نے سپریم کورٹ کے احکامات کی دھجیاں اڑا دی۔ سپریم کورٹ کے حکم کے باوجود 80 سے زائد مختار کار ترقی کے منتظر۔ افسران کہتے ہیں سپریم کورٹ کے احکامات کے باوجود ترقی نہ دینا توہین عدالت ہے۔ کورونا کیسز بڑھنے پر پنجاب کے 7 اضلاع کے اسکولوں میں غیر نصابی سرگرمیوں پر پابندی عائد۔ کورونا سے لاہور میں سرکاری اسکول کی ٹیچر جام بحق۔ PTI کے رکن پنجاب اسمبلی میاں شفیع بھی کورونا سے متاثر۔ کورونا کیس رپورٹ ہونے پر PCP ہیڈ کوارٹرز کو بند کر دیا گیا۔ اوکاڑا میں غازی آباد، سمت پورہ اور شیخ بستی سمیت کئی علاقوں میں سیوریج کا نظام ناکارہ، گلیوں اور سڑکوں پر پانی جمع، طلباء کو مشکلات کا سامنا، پتھروں اور اینٹوں پر چل کر اسکول جانے پر مجبور۔ خواتین کے عالمی دن پر انوکھی ڈکیتی، مریدکے میں مسلح خواتین نے سونار کو لوٹ لیا۔ پولیس کا کہنا ہے 2 خواتین جیولرز سے 4 تولے طلائی زیورات لوٹ کر مرد ساتھی کے ہمراہ فرار ہو گئیں۔
अवामी मकामात पर बुर्का पहनने पर पाबंदी। स्विट्जरलैंड हिजाब पर पाबंदी लगाने वाला 8वां मुल्क बन गया। फ्रांस समेत 7 ममालिक में हिजाब पर पहले ही पाबंदी आयद है। बरतानवी शाही खानदान शहजादा हैरी के बेटे की रंगत पर परेशान। मेगन मार्कल के धमाकाखेज इंटरव्यू में इंकशाफ। कहा, महल में तशवीश थी बेटे का रंग कितना स्याह होगा। महल में ऐसा भी वक्त आया कि खुदकुशी का सोचा। शाही महल के अमले से मदद मांगी तो कहा गया कि कुछ नहीं कर सकते। शाही जिंदगी में खुद को महसूर महसूस करते थे। शाही खानदान पर नस्ल परस्ती और जहनी अजियत देने के इल्जामात लगा दिए। मुतनाज़ा ज़रई क़वानीन के खिलाफ एहतजाज में भारत की किसान ख़वातीन भी पेश। ख़वातीन के आलमी दिन पर 50,000 से ज़ायद ख़वातीन का दिल्ली बॉर्डर पर धरना। मुतनाज़ा क़वानीन वापस लेने का मुतालबा। गुज़श्ता बरस कोरोना के बायस मुलतवी एशिया कप T20 टूर्नामेंट का इनेकाद रवां बरस जून में मुतवक्के। ICC टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल के बायस इवेंट के लिए भारत की जानिब से B टीम भिजवाए जाने का इम्कान। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं ARY न्यूज़। मैं हूं ज़ारा अंसारी। मैं हूं उबैदुल्लाह सिद्दीकी। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसील एक ब्रेक के बाद। Instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, a 7-year-old بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有花 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अल्बामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat En stade für un eus qu'elles EDN Reznach Disney World zus par an.